अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार और दुनिया भर में आज फादर डे मनाया जा रहा है। लाहौर में जो सैकड़ों फादर, अगर हमारे कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पर मौजूद हैं। ये इनका पुरअमन एहतजाज है कि बाप को वो अहमियत नहीं दी जा रही, खासकर जो अदालतों में केसेस हैं वहाँ पर जो बीवी जो खुला लेने गई है या और केसेस चल रहे हैं उनको कोई ऐसी तनबीह नहीं की जाती कि बच्चे जो हैं वो उनको बाप को ज़रूर मिलवाना चाहिए। हम इनसे जानते हैं, यहाँ पर ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने एमफिल और पीएचडी कर रखी है, उनके क्या तनाज़े हैं वो एक अलग बात है, लेकिन उनका मुतालबा क्या है हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। जी बताइएगा, क्या आप कहेंगे आज फादर डे के हवाले से? फादर्स डे के हवाले से तो मैं यही बात करूंगा, आज ये सारे नॉन कस्टोडियल फादर्स यहाँ पे फादर्स डे मना रहे हैं और इनके बच्चों को नहीं पता कि उनसे कितना प्यार करते हैं। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जब अलहदगी हो जाती है मियाँ बीवी के बीच में, तो जो नाबालिग बच्चे हैं वो बहुत सफ़र करते हैं, उनको अपने बापों से नहीं मिलाया जाता, और अगर मिलाया भी जाता है तो कोर्ट के अंदर 2 घंटे के लिए महीने में 2 मुलाकातें होती हैं, जिस तरह एक कैदी अपने मुलाकाती से मिलता है। तो ये घर की मुलाकात होनी चाहिए। बच्चों के लिए माँ और बाप दोनों ज़रूरी हैं। वॉइस ऑफ फादर्स ने हमेशा शेयर्ड पेरेंटिंग को प्रमोट किया है और मैं आज वॉइस ऑफ फादर्स के प्लेटफॉर्म से बात कर रहा हूँ कि माँ और बाप में हम माँ का जिक्र पहले करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कानून साथ नहीं दे रहा, बड़ी देर से सफ़र कर रहे हैं सारे। ये बहुत ही इंतहाई अहम पैगाम है कि दुनिया भर में आज फादर डे मनाया जा रहा है। अगर हकीकत में देखा जाए तो फादर डे रोजाना की बुनियाद पर ही होता है कि सुबह बाप की आंख खुलते ही उसे ये फिक्र होनी शुरू हो जाती है कि आज मेरे बच्चों ने खाना क्या है, ये स्कूल कैसे जाएंगे, वापस आएंगे तो इन्होंने क्या खाना है। हर दिन बाप के लिए ये अहमियत का हामिल होता है, लेकिन फादर डे मनाने का मकसद सिर्फ यही होता है कि बाप की अहमियत को भी उजागर किया जाए। यहाँ पर हमारे साथ और भी लोग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कोई इस हवाले से क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी। सर मैं सिर्फ ये कहूँगा यहाँ पर कि माँ बाप चाहे साथ हों चाहे उनमें अलहदगी हो जाए, बच्चों के लिए वालिदैन का जो मकाम है वो वहीं पर रहता है। तो अदालती जो मुलाकातें हैं जिसके ख़िलाफ़ एक पुरअमन वॉक के लिए हम यहाँ पर आज हाज़िर हुए हैं, वो वेलफेयर नहीं है, वेलफेयर ऑफ माइनर नहीं, ये अनफेयर है। वो इसलिए कि अदालती मुलाकात कतन जो है वो बच्चे की ना तो नफसियाती सेहत के लिए ठीक है और ना ही वो बच्चे का बाप के साथ बॉन्ड बनाने में कोई किरदार अदा करती है। तो मुलाकात तो जनाब होती ही घर पे है, तो जब बाप से खर्चा लिया जा सकता है बाकायदगी से, तो माँ को भी पाबंद किया जा सकता है कि हर वीकेंड के ऊपर वो बच्चे को बाप के हवाले करे, ताकि बच्चे को पता हो कि वो उसका हसब नसब क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है, किस फैमिली से वो बिलोंग करता है, ताकि कल को जब वो माशरे में निकले तो आइडेंटिटी क्राइसिस का जो है ना शिकार ना हो। ये बड़ी अहम बात है कि अगर बीवी के साथ कोई तनाज़ा चल भी रहा है, लेकिन जो बाप, अगर हमारे कैमरामैन आपको फिर एक बार दिखा सके तो यहाँ सैकड़ों की तादाद में बाप मौजूद हैं जो बच्चों के लिए कुछ करने का जज्बा रखते हैं। जो उनकी बात से यही साबित हो रहा है, वो बच्चों को ना सिर्फ इसलिए मिलना चाह रहे हैं बल्कि वो खर्चा भी दे रहे हैं और बच्चों के मुस्तकबिल के लिए भी बेफिक्र हैं। उनका ये कहना है कि अदालतें जिस तरह बाप को ये कहती हैं कि खर्चा दिया जाए, उसी तरह पाबंद किया जाए उन औरतों को भी जिनके पास बच्चे मौजूद हैं और अदालतों का सहारा लेकर वो बच्चों को अपने पास रखती हैं। कानूनी तौर पे भी उनका हक है, लेकिन अदालतें ये फैसला भी कर गुजरती हैं कि बाप को भी मिलवाया जाए। जिस तरह हमारे भाई ने कहा कि बच्चों को वीकेंड पे जो है वो बाप के हवाले किया जाए ताकि बच्चे 2 दिन अपने बाप के पास भी रह सके। यहाँ पर इस एहतजाज में नन्हे बच्चे भी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। बेटा, आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जो सवाल कर रहे हैं, अब क्या कहेंगे अपने पापा के बारे में, कुछ कहेंगे? क्या नाम है आपके पापा का? मजीद। तो आप ये चाहते हैं कि पापा जो है वो हमेशा आपके साथ रहें? तो पापा आपको टॉय लेकर देते हैं, और क्या वो चाहते हैं? अपनी बहन के लिए आप परेशान हैं। आप ये बताएं कि आप ये चाहते हैं कि आपकी बहन जो है वो आपको मिले। ये एक इंतहाई अहम मैसेज है। ये नन्हा बच्चा जो उसने ये कार्ड उठा रखा है कि एक बेटी सवाल पूछती है कि मैं बाबा से अदालत में अजनबियों के बैज क्यों मिलते, अजनबियों की तरह क्यों मिलती हूँ। तो ये वो सवाल है जो नन्हे बच्चे कर रहे हैं, इस पे अदालतों को नोटिस जरूर लेना चाहिए। हमारे साथ एक और भी बच्चा मौजूद है जिसके पास जो बैनर है माँ बाप में अलहदगी की सजा बच्चों को ना दें, ये बहुत ही अहम बात है। आप क्या कहेंगे बेटा इस हवाले से कि मामा और पापा दोनों आपके साथ रहें? यस। आप ये चाहते हैं? यस। आप कभी अदालत में गए हैं, जज साहब को आपने कहा है कि मैं अपने दोनों मामा पापा के साथ रहना चाहता हूँ? यस। ये मासूम बच्चों का ये कहना है कि हम अपने माँ बाप के साथ रहना चाहते हैं, जहां पर हम अदालतों को ये कह रहे हैं कि वो भी इनिशिएटिव लें और बीवियों को भी कहें कि वो बच्चों को अपने बाप से मिलवाएं। वहां पर मियाँ बीवी के लिए भी ये बहुत ही जरूरी है कि बच्चों के मुस्तकबिल के लिए वो अलहदगी का रास्ता इख्तियार ना करें और अपने जो छोटे छोटे झगड़े हैं उनको खुद सॉल्व करें तो ज्यादा बेहतर होगा। इन बच्चों का बाप भी हमारे साथ मौजूद है, उससे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं।
میں نے جی پہلے نمبر پہ تو یہ ہے، انہوں نے عدالت میں جا کے جو بھی بولا وہ سب جھوٹ بولا، لیکن اس کے باوجود میں نے کوشش یہ کی ہے کہ میں نے ان سے یہاں تک ان کو آفر کی ہے کہ آپ اپنے امی کے ساتھ والا گھر اگر کرائے پہ لے کے یا ویسے لے کے رہنا چاہ رہی ہیں آپ وہاں پہ رہ لیں. اب اپنے دونوں بچے جو ہیں جن کو آپ نے پیدا کیا آپ ان کو چھوڑے نہیں، آپ ان کو اپنے ساتھ رکھیں. جتنا خرچہ میں اپنے گھر میں دیتا تھا میں اس سے زیادہ دینے کے لیے تیار ہوں. یہ بات آن ریکارڈ موجود ہے، نعمان مبشر صاحب کی عدالت میں بھی اور اسد اللہ خان صاحب کی عدالت میں بھی میں نے یہ دونوں چیزیں بولی ہیں. اس کے باوجود وہ وہاں پہ راضی نہیں ہوئی. لیکن میرا ان سے سوال یہ ہے کہ اس کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی اور وہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہاں یہ بڑا ہی اہم سوال ہے جو اس باپ نے ایک بینر کی صورت میں اٹھا رکھا ہے کہ قیدی بھی عید پر بچوں سے مل لیتے ہیں پر مجھے عید پر اجازت کیوں نہیں ہے. یہ فادر ڈے کے موقع پر ایک بڑا پیغام ہے جس پر چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی ضرور نوٹس لینا چاہیے. اگر ہمارے کیمرہ مین آپ کو پھر ایک بار دکھا سکے تو سینکڑوں کی تعداد میں یہ والد یہاں پر موجود ہیں جو اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں اور جو بچوں کی مائیں ہیں وہ باپ سے ملوانے نہیں دے رہی بچوں کو. ہمارے ساتھ یہاں پر ایک ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیے گا، آپ اتنا ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں لیکن اختلافات تو ہو ہی جاتی ہیں، تو کیا میسج کیا دینا چاہیں گے؟ میسیج یہی ہے کہ جو مرضی اختلافات ہوں، جو مرضی ہو، بچوں کو پھر بھی فرسٹ پرائیورٹی پہ رکھنا چاہیے. ہمیں بھی اور ہماری عدالتوں کو بھی اور قانون بنانے والے اداروں کو بھی بچوں کے ساتھ کسی صورت ظلم نہیں ہونا چاہیے. بدقسمتی سے جو بھی میاں بیوی کے درمیان ہو گیا ہے اس کے ساتھ بچوں کو ایسوسیٹ کر کے بچوں کو طلاق یا بچوں کو خلا نہیں تصور کر لینا چاہیے کہ انہیں بھی ہو گئی ہے. تو بچے جو ہیں وہ اپنے دونوں ماں باپ سے آسانی سے اچھے ماحول میں ان کے گھروں میں ملیں، ان کے گھروں میں رہیں اگر علیحدگی بھی ہو گئی ہے. بس اتنا سا پیغام ہے. یہ نہیں پاکستان میں اس طرح جانور کا قانون ہے کہ بچے جو ہیں ایک مجرم کی طرح عدالت کی فرشوں پر بیٹھ کے اپنے باپ سے مل رہے ہوتے ہیں، عدالت کے بینچوں پر بیٹھ کے مل رہے ہوتے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے، یہ کہاں کا قانون ہے اور یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ یہاں یہ بات انتہائی قابل ذکر ہے. جس طرح ہم نے پہلے بھی کہا کہ یہ جو باپ آج احتجاج کر رہے ہیں فادر ڈے کے موقع پر، ان میں بے شمار لوگ ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، ایم فل ہیں، پی ایچ ڈی ہیں. وہ اپنے بچوں کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ ہے کہ جس طرح باپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر بیوی علیحدہ بھی ہو چکی ہے تو بچوں کے لیے اس کو خرچہ دیا جائے، تو انہیں یہ بھی کہنا چاہیے کہ ہر ویکنڈ پہ بچے جو ہیں وہ باپ کے حوالے کیے جائیں. اور یہ بہت ہی ضروری ہے. اگر میاں بیوی میں علیحدگی بھی ہو چکی ہے تو ماں باپ دونوں کا سایہ برقرار رہے تو بچوں کے مستقبل کے لیے وہ بہت ہی اچھی بات ہے. یہاں ہماری ایک بہن بھی موجود ہے جنہوں نے بینر اٹھایا ہوا ہے. ہم کوشش کریں گے کہ ان سے بھی بات کریں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتی ہیں. بہن آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہ لکھا ہوا ہے کہ ماں باپ کی علیحدگی سزا بچوں کو نہ دو، بچوں کو دونوں سے ملنے دو، تو کیا کہیں گی آج فادر ڈے کے حوالے سے؟ میں آج السلام علیکم. میں بھی ایک دادی ہوں. میرا جو بیٹا ہے اس کو ابھی خلا تو نہیں ہوئی لیکن وہ ملاقات تو اس کی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. لیکن میں یہ مائیں تو ٹھیک ہے نہیں ملنے دے رہی، ٹھیک ہے، ان کو کوئی اختلاف ہوتا ہے جس کو ہوتا ہے. لیکن جو جج جو فیصلہ دیتے ہیں نا ان کو چاہیے کہ پہلے دن سے ہی وہ کہہ دیں چلو آپ نے اپنے ملاقات ہے بچوں کو نہیں روکیں آپ بالکل بھی. اچھا آپ ایک دادی ہیں، کیا آپ ابھی بھی یہ چاہتی ہیں کہ جو آپ کی بہو ہیں وہ گھر آ جائیں تاکہ ماں باپ دونوں؟ بالکل میں چاہتی ہوں کہ وہ گھر آئے، اپنے گھر کو دیکھے، اپنے گھر کو کیا دیکھنا ہوتا ہے، اپنے بچے اپنی فیملی کے ساتھ رہے. جو ہے اختلافات وہ دور کرو آپس میں. اس طرح کی کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا، میرے خیال میں اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا کہ آپ چھوڑ کے ہی چلی جاؤ گی. کیا نام ہے آپ کی بہو کا؟ نہیں یہ تو ذرا اچھا چلیں آپ سیکرٹ ہی رہنے دیں. ہاں جی. آپ اس کو کیا پیغام دینا چاہیں؟ میں یہ پیغام اس کو ہر ایک بیٹی کو یہ پیغام دینا چاہوں گی جو اپنے مسئلے ہوتے ہیں نا، چاہے اپنے گھر میں لڑ کے اپنے میاں بیوی آپس میں فیصلہ کر لو. اگر تم چاہتی ہو ادھر رہنا، سسرال میں رہنا، رو. اگر تم نہیں چاہتی ہو تم اپنے میاں کو ایسے مناؤ، ایسے کرو، اس طرح پیار دو، اس طرح کرو. تم الگ بھی رہ سکتی ہو، جیسے مرضی تم کر سکتی ہو. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تم بالکل اچھے طریقے سے ایک اچھی نیت کے ساتھ اپنے بچوں کی پرورش کرو گی نا، اور اپنے ہسبینڈ کی اس کی ساتھ اس کا خیال رکھو گی جو تمہیں رکھنا ہے. جو کہتی ہے نا کہ ہم نے ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، ہم نے یہ نہیں کرنا، ہم اب یہ ایسے نہیں. ایک عورت ہے نا، جیسے تم اپنے گھر میں اپنے بھائی کو پوچھتی ہو، اپنے ماں کو پوچھتی ہو، یہ اب تمہارا ہسبینڈ، تم اس کو تھوڑا سا پوچھ لو. اچھا اس میں ایک اہم پیغام آپ کی طرف سے میں دینا چاہتا ہوں، چونکہ آپ ایک دادی ہیں اور آپ یہ پیغام دے رہی ہیں کہ میں یہ ابھی بھی چاہتی ہوں کہ دونوں میاں بیوی ان میں صلح ہو جائے اور اپنے بچوں کو دیکھیں. جو جتنے بھی پاکستان بھر میں یا جہاں بھی یہ کیسز چل رہے ہیں میاں بیوی کے تنازع، آپ ان سب کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گی، اگر تو آپ کے اتنے زیادہ اختلافات ہیں، کوئی بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں رہ سکتے ٹھیک ہے، لیکن آپ نے بچوں کو ایسی نہیں کر سکتی. چاہے وہ ماں ہے چاہے وہ باپ ہے، بچوں کو آپ نے جو کرنا ہے نا وہ ملنے دینا، خوشی یہ بچوں کے لیے ضروری ہے. نہیں تو وہ اچھا آپ نے ماشاءاللہ پوری اپنی زندگی گزاری ہے، کہ کبھی آپ کے میاں کے ساتھ کوئی آپ کا اختلاف ہوا اور آپ نے اس کو سالو کر لیا ہو؟
मेरे घर में भी बहुत सी ऐसी होती रहते हैं, लेकिन हम घर में ही लड़ लड़ के वहीं पे रहते हैं। ये नहीं होता कि नाराज हो के वो जा रही हूँ कर रही हूँ, ऐसे नहीं होना, ऐसे बिल्कुल नहीं होना। अपने अपना मियाँ अपने ही होता है, जैसे तुम्हारा भाई है, जैसे तुम्हारे बाप होते हैं ना, घर में तुम लड़ती हो चली तो नहीं जाती ना। इसीलिए घर में जहाँ तक बाज़ दफ़ा ऐसे भी मसले होते हैं कि वो नहीं हो सकता, वो ठीक है, लेकिन बच्चों को आप ना करो, बच्चों को ना करो, बच्चे साथ ही रहें। बस ये मेरा पैगाम है सबके लिए। नाज़रीन, जिस तरह हमने आपको दिखाया कि यहाँ पर सैकड़ों की तादाद में जो है वो बाप मौजूद हैं जो एहतजाज भी कर रहे हैं फादर डे के मौका पर। इसमें जो सबसे अहम पैगाम था वो इस दादी का है, जिनका ये कहना है कि मैं आज भी अपनी बहू को ये पैगाम दूंगी कि वो अपने घर में वापस आए, अपने बच्चों की खातिर वापस आए, अपने मियाँ के साथ अपनी ऐसी अंडरस्टैंडिंग बनाए ताकि उनके बच्चे जो हैं उन पर कोई बुरा असर ना पड़े, और यही बच्चे जो हैं वो कल को पाकिस्तान का मुस्तकबिल बनेंगे। ये बड़ी अहम बात है, और मैं भी इस दादी की तरफ से अपनी उस बहन के आगे हाथ जोड़कर उसको ये कहता हूं कि ये बिल्कुल ठीक बात कर रही हैं। आप अपने इख्तलाफात खुद ख़त्म कर सकती हैं, अपने मियाँ से बात करें और वापस आएँ। बल्कि इस प्लेटफॉर्म की वसातत से जितने भी यहाँ पर फादर मौजूद हैं और जितनी भी बहनों के केसेस अदालत में चल रहे हैं, उन सब से ये गुजारिश है कि आप अपने ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर नज़रसानी करें और बच्चों के फ्यूचर का सोचें और अपने मामला जो है वो अपने खामदों के साथ सॉल्व करें और अपने घरों में वापस आएँ, ताकि बच्चे आपका फ्यूचर है, पाकिस्तान का फ्यूचर है, उन पर कोई बुरा असर ना पड़े। ये एक अहम पैगाम था आज फादर डे के मौका पर। मुझे अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।